हम एक मिडिल क्लास फैमिली से हमने खुद सर्वाइव करना है, हमने खुद मेहनत करनी है, हमने खुद आगे बढ़ना है। गुफ्तगू करें जैसा कि नदीम आइलैंड के नाम से एक चैनल है, वो मोहतरम भाई जो है उनकी लाइव मुझे बड़ी पसंद है। मैं नहीं जा पाती प्रॉपर। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक है? उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और आपकी तबीयत सेहत भी बिल्कुल ठीक होगी। आज की जो वीडियो है वो थोड़ी सी अहम है, ठीक है, और इसको आप सुनेंगे या नहीं सुनेंगे मैं नहीं जानती, लेकिन मैंने ज़रूरी समझा कि जो एक्सपीरियंस मुझे हुआ वो मैं आपको लाजमी बताऊं, क्योंकि मैं अपना शुमार न्यू यूट्यूबर्स में करती हूँ और अभी हमें ग्रो होना है, हमें काफ़ी आगे जाना है और उसके लिए हमें हार्ड वर्किंग भी करनी पड़ेगी। नाज़रीन, बिलखसूस मेरी ये जो वीडियो है ये मेरे यूट्यूबर्स के लिए है, जो न्यू यूट्यूबर्स हैं, जो मेरी तरह न्यू कमर्स हैं। और मैं इसमें एक बड़ी ख़ास बात आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ। हो सकता है मेरी बात से मुत्तफ़िक हो या नहीं हो, लेकिन मैं आपको वही बता रही हूँ जो मेरा तजर्बा है, क्योंकि इंसान हमेशा अपने तजर्बे की बात करता है। क्या हुआ कि जब ये चैनल स्टार्ट किया मैंने, तो मुझे एक दो लोगों ने मशवरा दिया कि जी एलवी मतलब लाइव लाइव होती है कि आप उसमें आया करें, आप वहाँ पे दोस्त बनाया करें। अच्छा, क्योंकि मुझे उस टाइम पता नहीं था। ये ग़ालिबन बात है जून या जुलाई की, ठीक है, और क्योंकि जून में मैंने स्टार्ट किया था, तो आई थिंक सो मुझे जुलाई में जाकर इस बात का पता चला कि कोई लाइव्स भी होती हैं। हालांकि लाइव्स किसी और पर्पस के लिए होती हैं, लेकिन हमारे यहाँ लाइव्स को इसलिए यूज़ किया जाता है कि आप वहाँ पे आएँ, आकर जो है जितने लोग भी उस टाइम लाइव आए हुए होते हैं, आप उनको एक दूसरे को अपने चैनल पे आने की दावत देते हैं, जिसमें आप लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि आप हमारे घर ज़रूर आएँ। आप डायरेक्ट उनको सब्सक्राइब का नहीं कहते, आप उनको कहते हो कि आप हमें गिफ्ट दें, ठीक है। एनी हाउ, मैंने बहरहाल मेरे ख़्याल में मैंने ख़ुद भी बहुत लाइव की है, ठीक है, 1.5-2 महीना मुसलसल मैंने लाइव भी की, उससे मुझे वॉच टाइम भी अच्छा मिला। और उसके बाद मतलब उस लाइव में जो लोग आते जाते रहे, कोई मेरे घर आता रहा, मैं किसी के घर जाती रही। अब क्या हुआ कि जब आप लाइव से अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाते हो, उसका नुकसान आज आपको बताने लगी हूँ। और अगर आप वीडियो स्किप करोगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि मैंने आपको बताया क्या है, ठीक है। लाइव्स करें, उस लाइव्स में अच्छे अच्छे जो है ना टॉपिक्स पे गुफ्तगू करें, जैसा कि नदीम आइलैंड के नाम से एक चैनल है, वो मोहतरम भाई जो है उनकी लाइव मुझे बड़ी पसंद है। मैं नहीं जा पाती प्रॉपर तरीके से उनकी लाइव में, लेकिन ये है कि उनकी लाइव का अंदाज़ जो मैंने देखा ना वो बहुत ज़बरदस्त है। मतलब वो डिस्कस कर रहे होते हैं, उन्होंने 2-2, 4-4, 5-5 होस्ट बुलाए होते हैं, मेहमान बुलाए होते हैं, और वो करंट इश्यूज़ पे गुफ्तगू कर रहे होते हैं, ठीक है। मुझे ये अंदाज़ उनका बहुत पसंद है। अब मैं ख़ुद भी इसी चीज़ की कायल हूँ कि लाइव का मकसद यही है। लेकिन क्या हुआ कि जब हम लाइव में आना जाना शुरू होते हैं, तो आप मेरे घर आ जाए, मैं आपके घर आ जाऊँगी, आप मेरे घर आ जाए, आप 3 मिनट की वीडियो लाजमी वॉच कीजिएगा, आप फुल वॉच कीजिएगा, आप ये कीजिएगा, वो कीजिएगा, मुझे इतना WT दे, तब मैं आपको सब्सक्राइब कर दूँगी, आप मुझे कर देना, ठीक है। ये सब होता रहा, और उसका तकरीबन 2-2.5 महीने के बाद जाकर मुझे जब उसकी रियलिटी पता चली कि इसका नुकसान एक्चुअल कहाँ पे होगा जाकर, तो मैं लाइव तो करती रही, लेकिन मैं किसी की लाइव में जाकर किसी को ये नहीं कहती थी कि आप मेरी तरफ आ जाएं। मैंने इस वजह से लाइव्स में जाना ही छोड़ दिया, ठीक है। अब मुझसे पूछिए कि साइमा नुकसान क्या हुआ? नुकसान ये हुआ कि जब लोग आपको लाइव के थ्रू सब्सक्राइब कर रहे होते हैं, तो वो ये समझ रहे होते हैं कि भाई ये ख़रीद लिया बंदा, हर सूरत आए लाइव में, हर सूरत। नहीं आएगा नाराज़ हो जाएंगे, ये नहीं आएगा मैं भी नहीं जाऊँगी, मैं नहीं जाऊँगा तो वो भी नहीं आएगी, और होता भी ऐसा ही है। अब क्या हुआ कि मेरे सब्सक्राइबर इस टाइम जहाँ पे भी थे, लेकिन आप यकीन जानिए कि बिल्कुल सही सब कुछ मामला चल रहा था। तो मतलब यूट्यूब की तरफ से भी कोई मेरा सब्सक्राइबर जो है वो ड्रॉप नहीं हुआ, कुछ नहीं। लेकिन कल से आज तक अचानक 15 ड्रॉप हुए, और वो हैं जिन्होंने मुझे खुद अनसब्सक्राइब किया। वो यूट्यूब की तरफ से नहीं हुए, क्योंकि मैं तो किसी लाइव में जाती नहीं हूँ, ठीक है। कि मैं कहूँ कि जी कोई आया और उसने मुझे जनाब चूना लगाया है, या मुझे कोई गोली दी है, मीठी कोई फक्की दी है, और जनाब सब्सक्राइब कर दिया जी फुल WT के साथ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
تو مجھے یہی پتہ چلا کہ جو سبسکرائبرز آپ لائیو سے لیتے ہیں وہ پہلے تو آپ کی ویڈیو پہ آنا جانا رکھتے ہیں، آپ آئیں گے تو وہ بھی آئیں گے، لیکن آپ خود ایمانداری سے بتائیے کہ پورے دن میں کیا اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی ویڈیوز دیکھتے رہیں، چاہے وہ اچھی ہیں ان کا کنٹینٹ، چاہے ان کا کنٹینٹ بور ہے؟ مطلب ہم پاگل ہیں؟ آپ خود بتائیے، کیا گھر کا کام نہیں ہے؟ کیا بچے نہیں ہیں؟ کیا شوہر نہیں ہے؟ کیا اور معاملات نہیں ہیں؟ 1000 پریشانیاں، آخر ہم پاکستان میں رہتے ہیں، یہاں کے مسائل آپ سب کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے۔ تو کیا ہوا، اس کا رزلٹ کیا آیا کہ جب مجھے یہ پتا چلا کہ اس کا فائدہ نہیں ہے اور فینس ہی آپ کو کامیاب کریں گے، آپ اپنا کنٹینٹ اچھا ڈالتے رہیں اور بے فکر ہو کر محنت کرتے رہیں اور اپنے پروردگار پہ چھوڑ دیں، تو اس کا رزلٹ مجھے یہ ملا کہ مجھے اچانک سے 15 لوگوں نے انسبسکرائب کیا ہے۔ تھینک یو سو مچ جنہوں نے بھی کیا، میں بہت شکر گزار ہوں، آپ نے میرے سر سے بوجھ اتارا کہ مجھے آنا نہیں پڑے گا، کیونکہ میں تو کوئی کام زبردستی کرتی نہیں۔ میں آپ کو سچ بتاؤں کہ میں کوئی بھی کام زبردستی نہیں کر سکتی، جب تک کہ میری اس میں روح نہ گڑ جائے، میری نیت نہ بن جائے اور میرا دل نہ ہو۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ لائیوز کریں، لیکن وہ لائیوز جو ہیں وہ اس لیے کریں کہ آپ کو واچ ٹائم ملے، آپ کی واقفیت بڑھے، آپ اچھے اچھے ٹاپکس پہ گفتگو کریں، آپ معاشرے میں ایک اچھا پیغام بھی چھوڑیں۔ لیکن اگر اس نیت پہ اکٹھے ہوتے ہیں کہ جی آپ میرے گھر آئیں، میں آپ کے گھر آؤں گی، تو آپ یقین جانیے کہ بالکل فضول ترین کام ہے، بالکل فضول کام ہے، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب دیکھیں کہ میرے بالکل سیٹ چل رہا تھا، اور میرے خیال میں مجھے پچھلے 2 مہینے ہونے والے ہیں کہ میں لائیوز میں نہ جاتی ہوں نہ ہی میں لائیو کر رہی ہوں، لیکن رزلٹ کیا آیا کہ وہ جو مخصوص ایک ڈیجٹ چل رہا تھا وہ اچانک سے آ کر 15 پہ ڈراپ ہوا ہے۔ تو لوگوں نے مجھے انسب کیا، کیوں؟ کیونکہ میں ان کی ویڈیو میں نہیں جاتی، کیونکہ میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا۔ میں نے اپنے تو کنٹینٹ کے لیے سوچنا ہوتا ہے، میں نے اپنے گھر کو دیکھنا ہوتا ہے، میں نے اپنے بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے، میں نے اپنے شوہر کو، میرے 1000 اور معاملات ہیں۔ ہم نے تو کبھی یوٹیوب پہ آ کر نہیں گایا، ہم نے کبھی یوٹیوب پر آ کر اپنی کسی پریشانی کو شیئر نہیں کیا، ہم نے کبھی اپنی کسی غربت کا رونا نہیں رویا، ہم کچھ نہیں کریں گے ایسا۔ ہم ایک مڈل کلاس فیملی سے، ہم نے خود سروائیو کرنا ہے، ہم نے خود محنت کرنی ہے، ہم نے خود آگے بڑھنا ہے۔ تو ہم کیوں جو ہے وہ اپنی پریشانیاں، مولا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تمہاری پریشانیاں جب تم دوسروں سے شیئر کرتے ہو تو اس سے پریشانیوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو ہم یہاں پر آ کر اپنی پریشانیاں کیوں بڑھائیں، پورے پاکستان کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے اپنے ایشوز اٹھائیں؟ تو ہم یہ کام نہیں کریں گے۔ ہاں، ہمارے بہت سے معاملات ہیں جن کو ہم نے دیکھنا ہوتا ہے، جن میں ہم نے سروائیو کرنا ہے۔ تو بھائی بہت شکریہ جنہوں نے مجھے انسبسکرائب کیا۔ انسبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ مجھے آپ کی ویڈیوز پہ نہیں آنا پڑے گا اور مجھے بور کنٹینٹ نہیں دیکھنے پڑیں گے۔ اس لیے میری اپنی تمام جو نیو یوٹیوبرز ہیں ان بہن بھائیوں کے لیے پیغام ہے کہ لائیوز بے شک کریں، لیکن جس پرپس کے لیے گوروں نے آپ کو یہ آپشن دیا اسی کو یوز کریں۔ دوسرے نمبر پہ، لائیو سے اگر آپ دوست بنائیں گے تو وہ ایک مخصوص ٹائم کے بعد آپ کا ساتھ بھی چھوڑیں گے اور پھر آپ کو انسبسکرائب بھی کریں گے، کیونکہ آپ ان کی ویڈیو پہ نہیں جا رہے۔ اور اگر آپ کو عقل آ گئی کہ ہمارا چینل، ہمارے فینس پلس ہمارا کنٹینٹ، اور سب سے بڑی سپر پاور وہ جو اوپر نیلی چھت والا ہے، اس نے آپ کی نیت کو دیکھ کر آپ کو کامیابی کی، سمجھ گئے ہیں نا بات؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگر میرے لفظ سخت ہوں تو بھی میں کچھ نہیں کر سکتی، کیونکہ میں ایسی ہی ہوں۔ جہاں پہ بات پیار محبت کی ہے وہاں پہ پیار محبت کی، اور جہاں پہ بات سختی پہ آ جائے تو پھر وہاں پہ سختی بھی کرنی پڑتی ہے۔ تو میری بات سے کسی کا دل دکھ گیا ہو تو میں معذرت خواہ ہوں، لیکن ہم نے محنت کرنی ہے، آگے بڑھنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور حسد جیسی بیماری سے دور رہیے گا، کیونکہ حسد آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑتا۔ اللہ حافظ۔